बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बड़ी अदालत से बड़ा फैसला आ गया है, लेकिन सबसे पहले मैं आपकी गलतफहमी दूर कर दूं जो पैदा करने की कोशिश की जा रही है नीले पीले चैनल की तरफ से और उनसे जुड़े साफियों की तरफ से और हुकूमती तर्जुमानों की तरफ से। वो कह रहे हैं कि ये फैसला 3-2 से नहीं बल्कि 4-3 से आया है। जिन जजेस को बेंच से निकाल दिया गया था या जिन्होंने खुद रिक्यूज कर दिया था, उनमें जो 2 जजेस अतर मिनल्ला और या अफरीदी हैं, कहा यह जा रहा है कि जस्टिस मंदोखेल और जस्टिस मंसूर अली शाह का फैसला उनके साथ जोड़ के देखा जाए, क्योंकि उन्होंने अपने डिसेंटिंग नोट में हवाला दिया है कि हम उनके फैसले से अग्री करते हैं। तो पहले ये गलतफहमी दूर कर दूं आपकी। फैसला शुरू होता है कि ये जो ऑर्डर हम लिखवा रहे हैं ये मेजॉरिटी 3-2 की जजमेंट से है, जिसमें मंसूर अली शाह और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने डिसेंटिंग नोट दिए हैं। बिल्कुल फैसले के शुरू में वाजे कर दिया गया है चीफ जस्टिस की तरफ से कि ये 3-2 से फैसला है। इसमें जो माइनॉरिटी जजेस हैं वो जस्टिस मंदोखेल हैं और जस्टिस मंसूर अली शाह हैं। तो ये पॉइंट आपको सबसे पहले मैंने क्लियर कर दिया। अब आते हैं दूसरे पॉइंट की तरफ। इन्होंने जो डिसेंटिंग नोट दिया है इसमें कहीं भी नहीं लिखा, जो जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मंदोखेल ने जो एतराज किया है, कहीं भी ये नहीं कहा कि 90 दिन में इलेक्शन नहीं हो सकते। उन्होंने एतराज सिर्फ इस नुक्ते पे किया है जी कि समोटो नहीं होना चाहिए था, क्योंकि फैसला ऑलरेडी पेंडिंग पड़े हुए थे हाई कोर्ट्स में और उनको करने की इजाजत दी जाती, इंटरफेयर ना किया जाता। सूबों की खुद मुख्तारी मुतासिर होती है, सूबाई अदालतों की, सूबाई एपिक्स कोर्ट की खुद मुख्तारी मुतासिर होती है। तो जब लाहौर हाई कोर्ट में या पेशावर हाई कोर्ट में केस था तो सुप्रीम कोर्ट को समोटो नहीं लेना चाहिए था। इस नुक्ते के अलावा उन्होंने कोई एतराज नहीं किया। उन्होंने कहीं नहीं लिखा कि इलेक्शन 90 रोज में नहीं होंगे। बुनियादी तौर पे 90 रोज में इलेक्शन का फैसला 5-0 का है, बल्कि अगर मैं कहूं तो 9-0 का फैसला है। सिर्फ मसला यह है कि क्योंकि अस्करी जजेस हैं, आपको पता है, और कौन कौन सी हैं नाम आपको पता है, मैं पहले भी मेंशन कर चुका हूं, तो ख्वाहिशात के मुताबिक जो उन्होंने देना था वो दे दिया है कि जी बेंच ही नहीं बनना चाहिए था, समोटो होना ही नहीं चाहिए था। आइन पामाल हो रहा है, इलेक्शन की तारीख ना देने का जो एक टाइम फ्रेम होता है वो गुजर चुका है। अब वैसे ही 90 दिन में होना मुश्किल है और मैं उसके बारे में भी आपको बताता हूं फैसले में क्या लिखा है। लेकिन ये कह रहे हैं कि समोटो नहीं होना चाहिए था। लेकिन डिसेंटिंग नोट लिखने वाले जजेस ने अपने फैसले में लिखा है कि हाई कोर्ट 3 दिन में फैसला करे। वो भी 90 दिन के खिलाफ बात नहीं कर रहे, वो बस ये कह रहे हैं कि हाई कोर्ट फैसला करे 3 दिन के अंदर, और हाई कोर्ट से भी यही फैसला आएगा सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद। बदल नहीं से जब सुप्रीम कोर्ट से फैसला आ जाता है हाई कोर्ट को भी वही फैसला फिर देना, और आप देखेंगे कि वही फैसला अगर हाई कोर्ट से भी आना हुआ तो वही आएगा। अब आते हैं फैसले की तरफ। इससे पहले कि मैं आपको बताऊं कि फैसला क्या आया है और आगे इलेक्शन 90 दिन के अंदर होंगे या बाद में होंगे वो भी आपको बताता हूं। आपको अपनी कल की वीडियो का छोटा सा चंद सेकंड का क्लिप सुनाना चाहता हूं। हूबहू यही फैसला आया जो मैंने आपको कहा था। जो मुझे बात अब समझ आई है, अगर अदालत कानून और आइन को फॉलो करती है तो अदालत ये कहेगी कि पंजाब के गवर्नर ने दस्तखत नहीं किए, तारीख नहीं दी, सदर मुमलिकत ने जो किया है वहां पे तारीख दे के वो ठीक है। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा का गवर्नर क्योंकि दस्तखत कर चुका था, ये उसी की जिम्मेदारी है कि वो तारीख दे, और उनको कहा जा सकता है सदर मुमलिकत हो सकता है अपना नोटिफिकेशन वापस लें और सिर्फ पंजाब की तारीख का नोटिफिकेशन इलादा जारी हो। तो नाज़रीन, मैंने आपको ये बात कल बता दी थी, क्योंकि कानूनी तौर पे और आइन पे मैंने भी फिर पढ़ा, स्टडी किया, और लॉजिक भी यही नजर आ रहा था कि यही फैसला आना चाहिए कि जब पंजाब का गवर्नर इन्वॉल्व ही नहीं हुआ एक प्रोसेस में, तो फिर सदर जो आइनी सरबराह है मुमलिकत का और उसको कानून इजाजत देता है आर्टिकल 57(1), उसके मुताबिक उन्होंने डिसीजन दे दिया। और मैं एक और चीज वैसे ऐड कर दूं, मैंने आपको कहा था कि ये फैसला आएगा और इसके बाद मैंने इस वीडियो में आगे कहा था कि गवर्नर जिसने आइन की खिलाफ वर्जी की है उसकी भी निशानदेही अदालत करेगी। ये भी देख लें, जो गवर्नर केपीके है प्रोविंस का है, आइन की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब हुए हैं। मैंने आपको कहा था कि एक गवर्नर को आइन से इनराफ करने का मुर्तकिब करार दिया जाएगा, ये भी मैंने आपको कल वीडियो में बताया था, क्योंकि ये सरीहन आइन की खिलाफ वर्जी की है गवर्नर केपीके ने, फजलुर रहमान के समधी ने, और अगर इस मुल्क में आइन और कानून होता तो इस बंदे पे आर्टिकल 6 लगता। लेकिन चलें, आर्टिकल 6 नहीं, अब भी अगर तारीख आ जाती है तो मसला हल हो जाएगा। तारीख पे आते हैं, फिर आपको मैं बताता हूं कि इनका क्या प्लान है, और उसके लिए आपको फैसले का यह पार्ट पढ़ना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट अपने फैसले में कहती है कि आम हालात में तो 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने चाहिए, लेकिन हालात ऐसे हैं, दिन इतने गुजर चुके हैं कि शायद ये पॉसिबल ना हो। तो सदर इलेक्शन कमीशन मुशावरत करें, यानी इलेक्शन कमीशन हाजिर हो जब सदर बुलाए, ठीक है, ये ऑर्डर दिया है। इलेक्शन कमीशन सदर को अवेलेबल हो मुशावरत के लिए, और देख लिया जाए कि 90 दिन के अंदर अगर इलेक्शन हो सकते हैं तो ठीक है, नहीं तो थोड़ा बहुत आगे किया जा सकता है, लेकिन ज्यादा नहीं।
اور یہ صدر ہی فیصلہ کریں گے پنجاب کے حوالے سے، پنجاب کی حد تک یہ فیصلہ صدر کریں گے۔ کے پی کے کا فیصلہ گورنر پر چھوڑا ہے، لیکن دونوں کو کہا ہے کہ 90 دن میں ہونا چاہیے، لیکن کیونکہ بہت آگے چلے گئے ہیں دن، تو اگر مشاورت سے کچھ دن آگے چلے جاتے ہیں تو اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہوگا، لیکن بیر منیمم رکھنے کا کہا گیا ہے۔ یہ الفاظ یوں کیے گئے ہیں، بیرسٹ منیمم، یعنی کم سے کم مدت آگے لے جا کے اگر الیکشن ہو سکتے ہیں، 4 دن 10 دن 15 دن آگے چلے جائیں، اگر تو ساری جو لوازمات پورے کرنے ہیں الیکشن سکیڈول کے بعد اور سارا کچھ، تو وہ کرنے کے لیے جو بھی مدت چاہیے وہ آپ لے لیں۔ تو یہ اس میں سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، یہ نہیں کہ 90 دن میں ہی کروانے ہیں۔ یہ آئین کی تشریح کی گئی ہے کہ 90 دن میں ہونا ضروری ہے۔ ساتھ آئین کی تشریح کی گئی ہے کہ اگر گورنر اپنی ذمہ داری پوری کرتا ہے تو تاریخ اسی نے دینی ہے، نہیں کرتا تو صدر دے سکتا ہے تاریخ، یہ بھی تشریح ہو گئی۔ اس کے بعد کہا گیا کہ کیونکہ موجودہ صورتحال میں نارمل حالات میں 90 دن، لیکن کیونکہ موجودہ صورتحال میں دن زیادہ گزر گئے ہیں تو تھوڑے بہت بیر منیمم آپ دن آگے لے کے جا سکتے ہیں۔ اب میں آتا ہوں حکومت کی ٹارگیٹڈ پالیسی ہے۔ ایک تو عدلیہ کو رگڑا جائے گا، فیصلے کو متنازع بنانے کے لیے کہا جائے گا جی یہ فیصلہ 3-2 نہیں بلکہ 4-3 سے آیا ہے، جھوٹ بولے جائیں گے، تو 4-3 کا تو پھر اعجاز الاحسن اور مظاہر نقوی کا بھی ملا لو، پھر 5-4 سے ہو جائے گا فیصلہ۔ تو یہ اس طرف جائیں گے، اور سپریم کورٹ کا کیونکہ سموٹو کیس ہے صرف ریویو ہو سکتا ہے، یہ اپیل میں کوشش کریں گے جانے کی، یہ لارجر بینچ بنانے کی بات کریں گے، ہو سکتا ہے دوبارہ فل کورٹ کی بات کریں یا کہ جی ہمیں 7 رکنی بینچ دیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ کو ڈٹ جانا چاہیے اور آئین کو امپلیمنٹ کروانا چاہیے، کیونکہ دن نہیں ہے اب ایک اور بڑا بینچ، ایک اور ہیئرنگ، اس پہ نہیں جانا چاہیے۔ انہیں کہنا چاہیے ریویو ہم کر لیتے ہیں، دیکھ لیتے ہیں، اور آپ کو ہم فیصلہ پھر بتا دیں گے کیا، اور ریویو وہی ججز دیکھتے ہیں جنہوں نے پہلے کیس سنا ہوتا ہے۔ سو یہ ڈن اینڈ ڈسٹڈ ہو گیا سپریم کورٹ کی حد تک۔ اب یہ بات نہ مانے تو ظاہر ہے کہ توہین عدالت لگے گی، تو گورنر مستعفی ہو سکتے ہیں، چیف الیکشن کمشنر اینڈ میں مستعفی ہو سکتا ہے، لیکن سپریم کورٹ کے اس فیصلے کے بعد گورنر مستعفی بھی ہو جائیں تو یہ فیصلہ بڑا زبردست اور سمجھدارانہ فیصلہ ہے۔ گورنر نہیں رہے گا تو پھر جیسے پنجاب میں صدر کر سکتے ہیں الیکشن کی تاریخ کا اعلان، پھر خیبر پختونخوا میں بھی تاریخ کا اعلان صدر کریں گے۔ یہ اختیار ان کو سپریم کورٹ نے میری انڈرسٹینڈنگ کے مطابق دے دیا ہے، جو بھی کر لیں گورنر کے مستعفی ہونے سے ڈیلے نہیں کر سکیں گے۔ ہاں، الیکشن کمیشن اگر پورا مستعفی ہو جاتا ہے، الیکشن کمشنر سمیت سارے ممبران کے استعفے آ جاتے ہیں، پھر آئین کی کیا سکیم ہے یہ میں نے ابھی تک سٹڈی نہیں کیا، لیکن یہ اس بارے میں سوچ سکتے ہیں اگر اس سے کوئی لکونہ کو نکل سکتا ہے، لوپ ہول، تو یہ لازمی نکالیں گے بیچ میں سے، کیونکہ ان کا پلان بڑا خطرناک ہے۔ یہ ڈیلے کرنا چاہتے ہیں، اس لیول تک لانا چاہتے ہیں جہاں پہ پھر سارے الیکشن اکٹھے کرانے کے علاوہ کوئی آپشن ہی نہ بچے، 3-4 مہینے رہ جائیں، لیکن وہ کٹ آف ڈیٹ جو تھی اس سے پہلے یہ اعلان ہو کے سپریم کورٹ کا بڑا فیصلہ آ کے ان کا بڑا پلان ناکام ہو گیا ہے۔ سازش جو دماغ بنتے ہیں وہ اب بھی سازشیں بنیں گے، وہ آرام سے یہ فیصلہ تسلیم نہیں کریں گے، وہ اب بیانیہ بھی بنائیں گے کہ پھر عدالتوں نے لاڈلے کی مدد کی ہے، یہ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، اور اینٹی اسٹیبلشمنٹ 2.0 بیانیے کو ووٹ کو عزت دو بیانی کو پھر سے ٹاگی شاہ کی ماری جا رہی ہے، لیکن اب یہ ناکام ہوں گے کیونکہ سپریم کورٹ نے سٹیمپ لگا دیا ہے، آئین نے جو واضح کیا تھا اس پہ اب سپریم کورٹ کی سٹیمپ لگ گئی ہے۔ اب بہتر یہ ہے کہ الیکشن میں جایا جائے، اور یہ بلیک میل کرنے کے لیے آئی ایم ایف کے پروگرام کو مزید سبوٹاج کر رہے ہیں، یہ کمپنی کو کہہ رہے ہیں جو مرضی ہو جائے ہم نے الیکشن نہیں ہونے دینے، ورنہ ہم آئی ایم ایف کا پروگرام نہیں بحال ہونے دیں گے۔ یہ باقاعدہ بلیک میلنگ کر رہے ہیں۔ یہ جو پیٹرول کی قیمت کم ہوئی ہے یہ بھی اسی کا حصہ ہے۔ آئی ایم ایف کا پروگرام بحال نہیں ہوا، اس سے پہلے قیمت کم کرنے کا جواز ہی نہیں بنتا تھا، پروگرام بحال ہونے کے بعد کر دیتے، لیکن اب کہہ رہے ہیں جی آئی ایم ایف ہم سے بہت سختی کر رہا ہے، گول پوسٹ چینج کر رہا ہے، یہ آج خبر لگوائی گئی ہے۔ یہ سب اشارہ دے رہا ہے کہ یہ بلیک میل کر رہے ہیں۔ جب کوئلوں کی دلالی کی جاتی ہے نا تو منہ کالا ہی ہوتا ہے، یہ کمپنی کو بھی سبق سیکھنا پڑے گا۔ ان لوگوں کے مفادات پاکستان کے مفادات سے ٹکراتے ہیں، ایک ساتھ نہیں چل سکتے۔ پی ڈی ایم میں شامل جماعتیں، پیپلز پارٹی سمیت، اور پاکستان ایک ساتھ نہیں چل سکتے۔ یہ کمپنی کو فیصلہ کرنا ہوگا کہ سدھرنا ہے یا نہیں، اور الیکشن کروا دیں، عوام کو بھی سکون ہوگا، اور اداروں کے اوپر سے بھی جو پریشر ہے وہ ریلیز ہونا شروع ہو جائے گا۔ پریشر کوکر سے جو والو ہے وہ اٹھائیں گے، پریشر نکل جائے گا، عوام بھی سکون میں آ جائے گی، اپنی اپنی زندگی میں لوگ بزی ہو جائیں گے۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔